अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बयानिया के साथ मैं हूँ आलिया शबीर। नाजरीन, हुकूमत ने अपनी 3 साला कारकर्दगी को खूब बयान किया है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने बढ़ चढ़ कर ये बताया है कि ज़र मुबादला के ज़खायर से लेकर जो करप्शन है, जो काला धन है पाकिस्तान से बाहर जाता था, आज वो किस तरह से वो माफिया शिकंजे में है। लेकिन साथ साथ अवाम के लिए क्या किया है इस पर बात नहीं की गई है। लेकिन उस्मान बुज़दार की परफॉर्मेंस पर उन्होंने कहा है कि किसको उस्मान बुज़दार की परफॉर्मेंस नज़र नहीं आती। उस्मान बुज़दार तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उस्मान बुज़दार की तारीफ भी हुई है। तो क्या वाकई ही ये हुकूमत ने अपने टारगेट भी अचीव कर लिए हैं और जो मईशत है उसमें भी बेहतरी ले आए हैं, और साथ साथ क्या जो पाकिस्तान में गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी है, क्या उसका भी खात्मा हो गया है? इस पर अपोजिशन ने क्या रद्द-ए-अमल दिया है? अपोजिशन ने एक लाहे-अमल तय किया था कि वो वाइट पेपर जारी, खासकर PMLN वाइट पेपर एज अपोजिशन जारी करेगी, लेकिन अभी तक इसके ऊपर तय नहीं हो सका। क्या वजह है? क्या वाकई PTI की परफॉर्मेंस इतनी अच्छी है कि कोई वाइट पेपर जारी करने के लिए कुछ है नहीं, या फिर तैयारी के लिए भी बहुत कुछ है जिसके ऊपर काम जारी है? इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। साथ साथ बात करेंगे कि नेक्स्ट अब क्या टारगेट है PTI का, नेक्स्ट इलेक्शन में जाने के लिए क्या क्या वो करने जा रहे हैं, रिफॉर्म्स के ऊपर क्या उनकी हिकमत अमली है। इसी पर बात करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं मियां हबीबुल्लाह साहब, एनालिस्ट हैं और सीनियर जर्नलिस्ट हैं। मियां साहब बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो ज्वाइन करने के लिए। और हमारे साथ मौजूद हैं अली गोहर बलोच साहब, MNA हैं, PMLN के सीनियर रहनुमा है। अली गोहर बलोच साहब, आपका भी शुक्रिया और हमारा प्रोग्राम में साथ देंगे। नदीम कुरैशी साहब जो कि पंजाब के स्पोक्स पर्सन भी हैं और MPA हैं, PTI से ताल्लुक़ है। नदीम कुरैशी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। प्रोग्राम का आगाज़ मैं चाहूँगी कि फिर एनालिसिस से किया जाना चाहिए ताकि पता चले कि ये नहीं है कि हुकूमत सब अच्छा कहे और अपोजिशन तनकीद करे। एक एनालिसिस भी हमारे पास आना चाहिए कि हुकूमत की परफॉर्मेंस कैसी रही है। तो मियां साहब, आज से प्रोग्राम का आगाज़ करती हूँ। आप ये बताइए कि आप क्या देखते हैं, हुकूमत को 3 साल हो गए, खान साहब ने बताया कि क्या क्या कमियां उनमें थी, एतराफ़ भी उन्होंने किया कि टीम नहीं थी, फिर बहुत सारी चेंजिंग्स लानी पड़ी, फिर उसके बाद ये इनिशिएटिव्स लिए। अब माशाल्लाह मईशत का पहिया भी चलने लग गया है, बेहतरी भी आने लग गई है, हालात मज़ीद बेहतर हो जाएंगे और हो चुके हैं। क्या आपको भी ऐसा लगता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने अपनी 3 साला कारकर्दगी बयान की, लेकिन मेरा जो एनालिसिस ये है कि हुकूमत अभी तक जो है ना वो अपनी कमर सीधी कर रही है और बड़ी बामुश्किल से जो है वो अब को थोड़ी उनमें बेहतरी आई है। पिछले 2-2.5 साल जो थे वो तो अपनी टीम बनाने में, एक्सपेरिमेंट करने में और ये बताने में कि पिछली हुकूमतें जो हैं वो बेड़ा गर्क कर गई और हम जो है मामलात को दुरुस्त सिमत की तरफ लेकर जा रहे हैं, इस पर सरफ कर दिए। लेकिन इंतहाई बदकिस्मती ये है कि मौजूदा हुकूमत से अभी तक अपनी टीम जो है वो मुकम्मल नहीं हो पाई। इसको ये समझें कि उनके पास लोग नहीं है या नेगलिजेंसी है या जो भी है, लेकिन अभी तक जो है वो रद्दो बदल किया जा रहा है। ना सिर्फ इंतज़ामी सतह पर आए रोज़ तब्दीलियाँ होती हैं, बल्कि हुकूमती सतह पर भी जो है आए रोज़ ओहदेदार तब्दील किए जाते हैं, वजारतों में चेंजिंग की जाती है, FBR में चेंजिंग की जाती है, वज़ीर ख़जाना जो है वो इतने तब्दील हो चुके हैं और इंतज़ामी अफसरान जो है उनकी तो लूट सील लगी हुई है कि वो रोज़ाना जो है वो थोक के हिसाब से जो है वो ट्रांसफ़रें और पोस्टिंगें होती हैं। तो ये असल में जब तक हुकूमतों की कारकर्दगी उस वक्त तक निखर के सामने नहीं आ सकती जब तक आपके पास एक मजबूत टीम ना हो इंतज़ामी सतह पर अमल दरामद करने के लिए और फैसलों की सतह पर सियासी टीम ना हो। मियां साहब, आपको याद होगा कि खान साहब कहते थे मेरे पास बेहतरीन टीम है, ये कहते थे कि मेरे पास बेहतरीन वज़ीर ख़जाना है, मेरे पास बेहतरीन, मैं और टीम सिलेक्ट करने का माहिर भी हूँ और ऐसी टीम होगी कि आप उसकी कारकर्दगी देखेंगे, परफॉर्मेंस देखेंगे। और सबसे मेन चीज़ वो कहते थे कि अगर ऊपर लीडर बैठा हुआ करप्ट नहीं होगा तो सब काम अच्छे हो जाएंगे, मामलात सब सेट हो जाएंगे। देखें, मैं ये समझता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ताहाल मुतमईन नहीं हो रहे अपनी टीम की सिलेक्शन से और उनको शदीद मुश्किलात का सामना है। जिस तरीके की वो टीम चाह रहे थे वो ना तो वो परफॉर्मेंस दे पा रही है उनकी टीम और ना ही वो मुतमईन है उनकी कारकर्दगी से। इस वजह से वो आए रोज़ जो है वो चेंजिंग लाते रहते हैं और बेहतर से बेहतर तर की तलाश में है। ये देखें कि मौजूदा स्टाफ जो है उनका दूसरा
کیا ہے, چلیں اس کے اوپر بات کرتے ہیں, لیکن ایز اپوزیشن کیا رائے ہے پی ایم ایل این کی, اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں. علی گوہر بلوچ صاحب ہمارے ساتھ ہیں. علی گوہر بلوچ صاحب, پہلے تو یہ بتائیے کہ 3 سال کی پرفارمنس جو حکومت نے بتائی ہے, اور وہ انہوں نے سچ بتایا ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ اسحاق ڈار کی طرح ہم رانگ فیگرز نہیں بتاتے اور جو فگر فجنگ نہیں کرتے, ہم نے جو بھی کچھ بھی بتایا بالکل کریکٹ بتایا. ایک تو اس کے اوپر کمنٹ کیجئے, پھر دوسرا یہ بھی بتائیے کہ وائٹ پیپر جاری کرنا تھا, لگتا یہ ہے کہ حکومت کی پرفارمنس بہت شاندار ہے, آپ کے پاس کچھ کہنے کے لیے ہے ہی نہیں ہے کہ وائٹ پیپر جاری کیا جا سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ علی صاحبہ, آپ نے مطلب ہے کہ انتہائی اہم اور بڑا ریلیونٹ ٹاپک ہے آج آپ کا. دیکھیں, حکومت کی جو پرفارمنس ہے وہ تو پورا پاکستان اس کو سمجھ بھی گیا ہے اور اس کو پہلے دن سے اندازہ بھی ہو گیا تھا. اور لیکن 3 سال گزرنے کے ساتھ ساتھ نہ صرف عوام نے حکومت کی پرفارمنس دیکھی ہے بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ برداشت کی ہے اور بھگتی بھی ہے. دیکھیں, اس وقت حالات یہ, جب آپ کمپیریزن کرتے ہیں تو آپ کو سابقہ حکومتوں کے ساتھ, تو جو ہمارا 2013 سے لے کر 2018 کا فگر تھا, آپ دیکھ لیں کہ آج پاکستان کس حالات میں معاشی طور پر اور سیاسی طور پر کس انتشار کا شکار ہے. آج صورتحال یہ ہے کہ جو مہنگائی کا اور کرپشن کا جو طوفان ہے, وہ روز بروز وہ مہنگائی اور کرپشن کا جن پاکستان کے عوام کو کھائی جا رہا ہے, اور پاکستان کی جو عوام ہے ان کو دونوں ہاتھوں سے پاکستان کے جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا خزانہ ہے, جو پاکستان کی عوام کی جو روپیہ پیسہ ہے, اس کو دونوں ہاتھوں کے ساتھ نوچ رہا ہے. آج دیکھ لیں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے جو فگر دیے ہوئے ہیں اس میں پاکستان میں کرپشن کم ہونے کے بعد بڑھی ہے, جبکہ عمران خان صاحب جب پرائم منسٹر نہیں تھے تو کنٹینر پہ کھڑے ہو کر یہ بات کیا کرتے تھے کہ جس ملک کا میں مہنگائی بڑھ رہی ہو تو اس کا مطلب ہے کہ اس ملک کا وزیر اعظم کرپٹ ہے. نہ صرف اس ملک کا وزیر اعظم کرپٹ ہے بلکہ اس کی کابینہ بھی کرپٹ ہے. یہی وجہ ہے کہ اس ملک میں نت نئے آپ کو جو ہے وہ کرپشن کے سکینڈل نظر آتے ہیں. اور تو اور آپ دیکھ لیجئے کہ ابھی بھی کچھ دن پہلے جو ان کے ایک وزیر مراد صاحب جو تھے, وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے ہر کسی کو چور چور کہتے تھے. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا ہے کہ 12 ارب روپے کی کرپشن انہوں نے لی ہے, انہوں نے ککس بیکس لیے ہیں اور پیمرا رول سے ہٹ کے جو ہے اپنی من پسند رائٹ. لیکن دوسری طرف پرائم منسٹر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 18 سالوں میں جو ریکوریاں نہیں ہو سکی, پچھلی حکومتیں نہیں کر سکی, انہوں نے تقریباً 18 سال میں 90 ارب ریکور کیے, جبکہ 3 سالوں میں نیب نے 519 ارب روپے ریکور کر چکی ہے. تو ریکوری ریٹ بھی دیکھیں کہ کس قدر انہوں نے یہ جو مافیاز ہیں اور یہ کرپٹ لوگ ہیں ان پہ ہاتھ ڈالا ہے اور ریکور بھی کیے, قومی خزانے کو فائدہ پہنچایا. آئیے دیکھیں, سب سے بڑا کرپشن کا مافیا تو عمران خان صاحب کے دائیں بائیں بیٹھا ہوا ہے اور وہ اس کو ہیڈ کرتے ہیں. آپ دیکھ لیں کہ آج بھی خسرو بختیار ان کی کابینہ میں بیٹھا ہے. ادویات کے سکینڈل میں عامر کیانی صاحب کا نام آیا, ان کو پارٹی کے بہت بڑے عہدے کے ساتھ نواز دیا گیا, حالانکہ انہوں نے اربوں روپے اس قوم کے کھائے. پھر اس کے بعد آپ نے چینی اور آٹا میں خود پرائم منسٹر اور چیف منسٹر پنجاب خود بھی ملوث ہے. اور اس کے بعد آپ چیف منسٹر سب کی تو تعریف ہو گئی ہے. ندیم قریشی صاحب, پی آئی ٹی پشاور کا دیکھ لیں, حتیٰ کہ اب رنگ روڈ کا ایک سکینڈل سننے میں آ رہا ہے. تو جہاں پر آج سب نے یاد کروا دیا ہے, وائٹ پیپر کیوں نہیں آیا. چلے وائٹ پیپر کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. ندیم قریشی صاحب کو شامل گفتگو کرتے ہیں. پرائم منسٹر کی طرف سے اور ان کی حکومت کی طرف سے نہیں. جی ٹھیک ہے, وائٹ پیپر کے اوپر آپ نے جواب ضرور دینا, وہ کیوں نہیں آئے اس کے اوپر. لیکن ندیم قریشی صاحب, آپ کی جانب آنا چاہوں گی. یہ بتائیے گا کہ آپ نے تو ظاہر ہے آپ بھی کیونکہ پنجاب گورنمنٹ کا حصہ ہیں اور عثمان بزدار صاحب کی ٹیم کا حصہ ہے, تو آپ تو خوش ہوں گے کہ عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ اچھے کپتان ہیں پنجاب کے اور وہ اچھا لیڈ کر رہے ہیں. عمران خان صاحب نے بھی ان کی تعریف کی ہے. لیکن پنجاب کے عوام خوشحال کیوں نہیں ہے؟ کہہ رہے ہیں کہ پولیس بہت اچھی ہو گئی ہے, لا اینڈ آرڈر کو دیکھ لیجئے یہاں پہ کیسا ہے, اوور آل حکومت کی پرفارمنس دیکھ لیں, مہنگائی بے روزگاری اس میں اضافہ ہو رہا ہے, تو یہ سب اچھا ہے. کہاں سے دیکھ کے بتا رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب؟ اب
بسم اللہ الرحمن الرحیم. عالیہ، ایک تو میں علی گور بلوچ صاحب کی گفتگو نہیں سن سکا. جی مجھے ان کا شور اور چیخنا چلانا سمجھ آ رہا تھا، باقی گفتگو سمجھ نہیں آ رئی تھی. میں آپ کی بات کا جواب دوں. دیکھیں، عثمان بزدار صاحب کی کارکردگی پنجاب کی عوام نے اگر جج کرنی ہے تو 2023 کا انتخاب قریب ہے. اگر آپ نے مجھ سے سوال کیا تو میں عرض کرتا ہوں، وہ ایگریکلچرسٹ، وہ کاشتکار، پنجاب 5 دریاؤں کی سرزمین، جس کا کاشتکار جب اپنی فصل پیدا کرتا تھا، وہ گنے کی فصل ہو، مکئی کی فصل ہو، کپاس ہو، اس کا خریدار کوئی نہیں ہوتا تھا. جو عثمان بزدار کی گورنمنٹ میں پہلی بار ممکن ہوا پچھلے 3 سال میں ہر کراپ جو پیدا ہوئی نہ صرف پرچیز کی گئی بلکہ ساری اس میں جو فلاز تھے ان کو دور کیا گیا. شوگر کین فیکٹری کنٹرول آرڈیننس جو 1952 میں آیا، اور اس کے بعد کسی نے نہ پوچھا. گنے کا کاشتکار اپنی پروڈکشن کے بعد جب ٹرالیاں لے کر گنے کی کھڑا ہوتا تھا، کماد کی کوئی ان لوڈ کروانے والا نہیں ہوتا تھا، نہ اس کو پیمنٹ ملتی تھی. ایگریکلچر، ایجوکیشن، ریشنلائزیشن پالیسی کون لے کر آیا؟ عثمان بزدار لے کر آیا. آپ کے گورنمنٹ سیکٹر کے ایجوکیشن سسٹم کو تباہ کر کے جب دانش اسکول سسٹم پروموٹ کیا گیا اور پورے پرائیویٹ سیکٹر کو پچھلے 15 سال میں ایجوکیشن کو فار سیل بنا دیا گیا، لوگوں کو مجبور کر دیا گیا کہ وہ ہائی اسٹینڈرڈ کے سکولز میں جائیں، اور گورنمنٹ سیکٹر کے سکولز کو عبرت کا نشان بنا دیا گیا. جو عثمان بزدار نے ٹرانسفر پوسٹنگ آن لائن کی، ریشنلائزیشن پالیسی کی، کیا مطلب اس کا؟ ایک دیہات کا سکول جہاں 700 اسٹوڈنٹ تھے، 3 ٹیچرز، اور کسی اسکول میں 20 اسٹوڈنٹ اور 19 ٹیچرز. یہ سینکڑوں مثالیں اس طرح کی عثمان بزدار نے کیا. عثمان بزدار نے آپ کے پنجاب میں نئی یونیورسٹیز کا قیام، گورنمنٹ اسکول، پرائمری اسکولس کو ہائی اسکولس میں، ہائی اسکولس کو ہائر سیکنڈری اسکولس میں، اور 20 لاکھ 2 ملین بچوں کو پلان کیا اٹیکٹ کرنا ہے ہم نے، ہر صورت انگیج کرنا ہے گورنمنٹ سیکٹر کی طرف. آپ کا ہیلتھ سیکٹر کووڈ جیسی بدترین صورتحال میں پنجاب کی جو گورنمنٹ نے جس طرح سے پرفارم کیا، جس طرح سے کووڈ کو کنٹرول کرنے میں پنجاب کی گورنمنٹ نے میکانزم بنایا، وہ آپ کے سامنے ہے. پنجاب کا 35,000 کلومیٹر اریگیشن سسٹم کس نے اپ گریڈ کیا؟ عثمان بزدار نے کیا. اربوں روپے کی سرکاری اراضی جس پر یہ میرے بھائی علی اور بلوچ اور ان کے قبیل کے، ان کے نہیں، یہ خود نہیں، ان کے قبیل کے بہت سارے لوگ مال مفت دل بے رحم سمجھ کر قابض سے عرصہ دراز سے باغ کیسے کروائی؟ عثمان بزدار کی گورنمنٹ نے کروائی، پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے کروائی. پنجاب میں رحمت اللہ العالمین لگتا یہ ہے. اب ندیم قریشی صاحب، جیسے آپ بیان کر رہے ہیں، لگتا یہ ہے کہ 2023 کا الیکشن ہو یا پھر 2022 میں الیکشن ہو جائے، اگلی گورنمنٹ بھی عثمان بزدار صاحب ہی وزیر اعلیٰ پنجاب ہو. ماشاءاللہ پرفارمنس دے کر گئے ہیں کہ ایسی حقیقت میں بھی ہے. اس پر تفصیلی بات کر لیتے ہیں، لیکن ایک بریک شامل کرنی ہے. بریک کے بعد کی پہنچی. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے تھے حکومت کی اوور آل پرفارمنس، اور خاص کر پنجاب حکومت جو کہ عثمان بزدار کی تعریفوں کے پل باندھ دیے ہیں پرائم منسٹر صاحب نے. تو کیا واقعی ایسا ہے؟ بہت سارے کام کیے بقول ندیم قریشی صاحب کے. ایسا لگتا یہ ہے کہ نیکسٹ گورنمنٹ پی ٹی آئی میجورٹی کے ساتھ، 2/3 میجورٹی کے ساتھ بنانے جا رہی ہے پنجاب میں. اگر ایسا ہے تو واقعی یہ تو خوش آئند پی ٹی آئی کے لیے. لیکن ندیم قریشی صاحب، میرا سوال یہ ہے آپ سے، مختصر کائنڈلی جواب دیجیے گا تاکہ تمام پارٹیسپینٹ سے میں بات کر سکوں. اب لا اینڈ آرڈر کہاں ہے؟ لا اینڈ آرڈر کی بات آتی ہے یہاں پر دیکھیں کس طرح کے خواتین کے ساتھ زیادتی کے واقعات روز بروز ہو رہے ہیں، اور اس کو پھر بعد میں یہ کہا جاتا ہے کہ پیرنٹس کو اپنے بچوں کی تربیت کرنی چاہیے، یعنی کہ ریاست کی تو کوئی ذمہ داری نہیں ہے، تو اس میں تو گڈ گورننس میں وہ تو آتا ہی نہیں ہے. دیکھیں عالیہ، جتنے واقعات رونما ہو رہے ہیں بڑے افسوسناک، صرف پنجاب میں نہیں پورے پاکستان بھر میں. ہم منحصر سوسائٹی انحطاط کا، اخلاقی پستی کا شکار ہے. ریاست اپنی ذمہ داری بالکل پوری کر رہی ہے. جتنے کیسز پنجاب میں ہوئے، جتنی سپیڈلی ان لوگوں کو، ملزمان کو نہ صرف آئیڈینٹیفائی کیا گیا، بہت سارے کیسز ایسے تھے ملزمان موقع پر نہیں تھے، بلائنڈ کیسز تھے، نہ صرف ان کو انویسٹیگیٹ کیا گیا، موسٹلی کیسز میں گرفتاریاں کی گئی، پولیٹیکل انفلوئنس کو ختم کیا گیا. میں آپ کو ایک عرض کر دوں،
आप और मैं सोसाइटी का हिस्सा हैं। जी सर, वो तो हमें सुन लिया जी, ठीक है सर, वो तो हमें खुद अपने माइंडसेट को चेंज करने की ज़रूरत है, वो तो ठीक है, लेकिन मैं रियासत की बात कर रही हूँ, स्टेट की बात कर रही हूँ, गवर्नमेंट की बात कर रही हूँ। तो मुझे ये बताइए कि जिस पुलिस को आपने एक मिसाली बनाना था, रिफॉर्म्स लेकर आने थे, वहाँ पे आईजी से हर रोज़ आए रोज़ आईजी की तब्दीली होती है और रिफॉर्म्स तो हमें नज़र नहीं आते। देखिए, मैं आपको एक अर्ज करूँ, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनमें बेहतरी की गुंजाइश है। मैं आम आदमी का नुमाइंदा हूँ, आम आदमी को रिप्रेजेंट करता हूँ। मैं आपको कभी नहीं कहूंगा कि रावी चैन ही चैन लिख रहा है, लेकिन हमने देखना ही है कि गवर्नमेंट जिस सिमत की तरफ बढ़ रही है, उस सिमत में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का कोई जाती एजेंडा है, उनका कोई वेस्टर्न इंटरेस्ट साबित हुआ है, उनकी कुछ जाती प्रॉपर्टीज को फ्लैट्स को शुगर में जरूर लगाई है। राइट सर, गॉट इट सर, आपका पॉइंट आ गया, आपका पॉइंट आ गया कि जाहिर है कि नियतों का दारोमदार अमलों पर है, तो यानी कि अगर प्राइम मिनिस्टर की नियत ठीक है तो हमें अमल के ऊपर जाना ही नहीं चाहिए। हबीब साहब, आप इसके ऊपर आपका क्या एनालिसिस है कि प्राइम मिनिस्टर साहब देखें खुद करप्ट नहीं है, उन्होंने 1 रुपए की करप्शन नहीं की है, वो बिल्कुल फेयर है, उनका कोई जाती एजेंडा भी नहीं है, उनके बच्चे भी यहाँ पे अब नेक्स्ट पॉलिटिक्स का हिस्सा नहीं है, तो कुछ भी नहीं है, तो फिर तो आप उनकी नियत ही बस नियत के ऊपर ही बिलीव कर लें और उसी को समझें कि यही परफॉर्मेंस है। अच्छा, नहीं देखें आलिया, असल में मसला ये है कि पाकिस्तान की सोसाइटी जो है ना, वो एक करप्ट सोसाइटी है और हमें ये तस्लीम कर लेना चाहिए, हमारे खून में रच बस चुकी हुई है करप्शन, रिश्वत, सिफारिश, ठीक है। और इसके लिए या तो कोई ब्लड शेड हो, आपका खून फिर तो आप कर दिया जाए। खान साहब की ही बोली बोल रहे हैं, आप यही कह रहे हैं कि यानी कि हम ही अपने आप को ठीक कर लें, तो कर लें, वरना ये हुकूमतें जो आती हैं ये तो किसी काम की नहीं है। माशरा जो होता है ना, माशरे का भी एक रोल होता है, ये नहीं आप डिपेंड सारा कुछ जो है ना एक बंदे पे डिपेंड नहीं कर सकते। वो लोग जो होते हैं ना, वो कायदीन को फॉलो ज़रूर करते हैं और हम भेड़ बकरियों की तरह होते हैं, जो आवाम होते हैं ना, वो देखते हैं कि रेवड़ किस तरफ को जा रहा है, सारे लोग उस तरफ को जाना शुरू कर देते हैं। तो देती है ना, जिसके तहत चलते हैं, दुनिया में ऐसा ही होता है। सोसाइटी कैसे बनती है? सोसाइटी ऐसे बनती है ना, सोसाइटी का रोल होता है उसमें। मैं समझता हूँ कि आपके तलीमी इदारों का एक रोल है, लेकिन उसके लिए एक वकल लगता है, आपके वालिदैन का भी एक रोल है, आपके जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनका भी एक रोल है, आपके मौलवी का भी एक रोल है, आपके बड़ों का भी एक रोल है, मीडिया का भी उसमें एक रोल है। तो देखिए, जब तक सोसाइटी के तमाम सेगमेंट जो हैं वो अब बेहतरी की तरफ नहीं लेके आएंगे सोसाइटी को, उस वक्त तक एक प्राइम मिनिस्टर अकेला जो है वो क्लीन चिट दे दी। आप कहते हैं कि अगर वो कुछ नहीं भी कर पा रहे हैं तो उसमें सोसाइटी जो है वो फीडबैक नहीं देगी। ना, मेरा ये कहने का मतलब, मेरे कहने का ये मतलब नहीं है कि वो देखें, हुकूमत को बहुत ज्यादा कुछ लोगों की जो तवक्कुआत थी, हुकूमत उस पर उस तरीके से पूरा नहीं उतर पा रही, लेकिन मेरे कहने का मतलब ये है कि आपकी सोसाइटी में आप देखें ना, यहाँ जिस माशरे में ये हो कि रेडी वाले से लेकर जो है वो हर बा इख्तियार आदमी जिसके पास जितना भी इख्तियार है, वो उसको उसका ईमान हो कि जब तक मेरा कहीं हाथ नहीं लगेगा मैं तरक्की नहीं कर सकता। तो मेहनत पर तो आपका आंसर ही खत्म हो गया, आप तो सीधे रास्ते पर चल ही नहीं रहे। आपका तो पूरा आपकी ज़हनियत ऐसी है कि अगर आप रेडी वाले की बात कर रहे हैं या आप एक 10,000, 15,000, 20,000 के मंथली कमाने वाले की बात करते हैं, तो मुझे ये बताइए कि महंगाई के इस दौर में 20,000 में एक घर का सिस्टम चलाकर दिखा दें, फिर वो क्या ना करे, खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाए, बच्चों को खुदकुशी करने पर मजबूर ना कर दे, या फिर वो करप्शन करे, फिर कम से कम मिनिमम जो आपके वेजेस हैं वो 40-50 हज़ार होनी चाहिए। और आप सरकारी मुलाजमों को भी, जो छोटे मुलाजिम हैं उनको भी इतना, उनकी तनख्वाह भी इतनी होनी चाहिए कि वो रिश्वत की तरफ जाए ना, और उसके बाद कोई अगर रिश्वत ले तो उसको सरेआम फांसी पर लटका दें, फिर आपका माशरा दुरुस्त हो सकता है। जब आप जमीनी हकायक से नजरें चुराएंगे तो लोग फिर उसके लिए अदर साइड सोर्सेज पैदा करेंगे। वो फिर इन इदारों में भी रिफॉर्म्स लेकर आनी थी, ये भी इमरान खान साहब के मंशूर का भी हिस्सा था, एजेंडा था, लेकिन वो उसके ऊपर भी नहीं अमल कर सके। अगर आपकी बात ये ठीक है कि सोसाइटी में भी करप्ट अनासर हैं और सोसाइटी को भी रिएक्शन देना है, तो फिर कम से कम सिस्टम तो मौजूद हो जहां पर आपको पता हो कि एक सिस्टम है जो जिसके शिकंजे में आप आ सकते हैं। देखें, बात यह है कि पहले हमें जो फ़र्क महसूस होता है ना, मैं एज ए तजिया नगर, मैं किसी पार्टी का नुमाइंदा नहीं हूँ, वो ये है कि खान साहब ने, अगर जहांगीर, पहले लोग जो थे ना वो अपने साथियों को सपोर्ट करते थे, उनकी करप्शन पर पर्दे डालते थे, बल्कि उनको हिस्सादार बनाते थे। आज जो है जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ जो है वो क्यों केसेस बने,
ٹھیک ہے, ان کو سمجھ آئی کہ اس سے قریب تو کوئی بندہ نہیں تھا جس نے ان کی حکومت بنانے میں کردار ادا کیا. اس کے بعد آپ کے کتنے وزیر فارغ ہوئے؟ مجھے ایک بتا دیں کہ جس کے خلاف اپروو ہوا ہو کہ اچھا یہ اس نے, یا جس پر الزام لگاؤ کہ جی اس نے کرپشن کی اور اس کے خلاف کاروائی نہ ہوئی ہو, تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ بہتری کی طرف پہلا قدم ہے. رائٹ, یہ دیکھیں نا, یہ بات ہوئی. علی گوہر بلوچ صاحب دیکھیں کہ اب تو انڈیپینڈنٹ اینالسٹ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ حکومت ایٹ لیسٹ ڈائریکشن درست کی طرف جا رہی ہے. اپنے لوگوں, عمران خان صاحب کے قریب جہانگیر ترین سے زیادہ کوئی نہیں تھا. اگر کرپشن کی بات آئی تھی, ملک کو نقصان پہنچانے کی بات آئی تھی, عوام کی بات آئی تھی, تو انہوں نے ان کو بھی نہیں چھوڑا. دیکھیں عالیہ, آپ نے انڈیپینڈنٹ اینالسٹ کی بات کی, تو اینالسٹ جو ہیں ہمارے وہ مطلب انڈیپینڈنٹ تو ہم نہیں کہہ سکتے, لیکن بہرحال ان کی اپنی ایک رائے ہے اور ہر کسی کی رائے کا احترام کرنا چاہیے. گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ اس وقت آپ وزرا کی بات کرتے ہیں, ایک رنگ روڈ کا سکینڈل آیا ہے, اس میں سرور خان کا نام آیا, اس میں زلفی بخاری کا نام آیا, لیکن ان کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کی گئی. دکھانے کے لیے, آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے 2 بیوروکریٹس کو جو ہے اس میں وکٹمائزیشن کا نشانہ بنایا گیا, لیکن جو اصل پس پردہ جو حقائق تھے ان کو چھپانے کی کوشش کی گئی اور اپنے وزراء کے خلاف کاروائی نہیں کی گئی. جہانگیر ترین صاحب کو چونکہ انہوں نے اپنا بجٹ پاس کروانا تھا تو ان کو این آر او دیا, پہلے ان کو بلیک میل کیا, وہ ان کے پارٹی کے اندرونی معاملات تھے, احتساب نہیں کیا, پھر ان کو این آر او دیا. ایف آئی اے جو کہ پرائم منسٹر کے ناک کے نیچے ادارہ بیٹھا ہے, انہوں نے عدالت میں جا کر یہ بیان دیا کہ ہمیں نہ جہانگیر ترین کے بیٹے کی گرفتاری چاہیے اور نہ ہی جہانگیر ترین کی گرفتاری چاہیے. تو یہ تو ایک این آر او دینے کا ایک بہانہ تھا. اگر آپ نے کاروائی کرنی تھی تو سب سے بڑا تو سکینڈل سب سے پہلے ادویات کا آیا تھا. آج 500% مہنگی ہو چکی ہیں عالیہ ادویات, اس کا ذمہ دار عامر کیانی تھا, اس کے خلاف کیا کاروائی کی گئی؟ آپ مجھے بتائیں کہ ابھی کل کی بات ہے, وہ جو مراد سعید ہے اس کے خلاف کیا کاروائی کی آپ نے جن 2-4 بندوں کو پکڑا وہ ان کو کلین چٹ دے کے ہٹ کے انہی وزارتوں میں اور اس سے بڑے عہدوں پر آپ نے ان کو بٹھا دیا ہے. منسٹر سکینڈل ان کے اوپر ہے, بی آر ٹی پشاور کا سکینڈل. جی ٹھیک ہے, اس کے اوپر آپ نے بات کی ہے, چلیں انہوں نے کے پی کے میں اپنی فرسٹ گورنمنٹ بنائی تھی, تو جو احتساب بورڈ انہوں نے بنایا تھا خود اپنے ہاتھوں سے ختم کر دیا تھا. یہاں پہ بھی ہمیں کچھ سلیکشن نظر آتی ہے, یہ اس کے اوپر یقیناً بات کی جا سکتی ہے اور آپ کر بھی رہے ہیں. لیکن علی گوہر بلوچ صاحب, آپ لوگوں نے حکومت کی پرفارمنس کے اوپر, پی ایم ایل این ایز اے اپوزیشن سب سے بڑی جماعت, وائٹ پیپر جاری کرنے کا سب سے پہلے کہتی ہے اور وائٹ پیپر آتا نہیں ہے, تو اس کی کیا بنیادی وجہ ہے؟ کہ آپ کو کوئی ایسی کوئی کام نہیں لگے کہ گورنمنٹ کے جس کے اوپر تنقید کی جا سکے؟ اگر ایسا ہی تھا تو وائٹ پیپر آ جانا چاہیے تھا, اگر آپ کو یہ سب پتہ ہے کہ یہ سکینڈلز ہے. آئیے دیکھیں, وائٹ پیپر تو بالکل تیار ہو چکا ہے, لیکن حکومت کی اتنی نالائکیاں, اتنی کرپشن اور اتنے سکینڈلز ہیں کہ ان کی ایک بہت طویل لسٹ ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح سے انہوں نے 3 سال کے اپنے جھوٹ بیان کیے ہیں اور ڈے 1 سے جھوٹ بول رہے ہیں, تو ہم بھی اس کا جو ان کا کچا چٹھا ہے وہ سارا کا سارا عوام کے سامنے لے کر آئیں. وہ سارا تو ہم جتنی بھی کوشش کر لیں نہیں لا سکتے, لیکن اس کا کافی کچھ ہم نے اکٹھا کر لیا ہے. پی ٹی ایم کا کراچی میں جلسہ ہے, کچھ باتیں آپ کو پی ٹی ایم کے جلسے میں اور وہاں کراچی سے مل جائیں گی. باقی جو پراپر مسلم لیگ نون نے ان کا وائٹ پیپر تیار کیا ہے, اس جلسے کے فوراً بعد وہ میڈیا پہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ پریس ٹاک کر کے, پریس کانفرنس کر کے ہماری لیڈرشپ جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن میں ایک بات کا جواب دینا چاہتا ہوں کہ ابھی یہ اسکولوں کا بتا رہے, دیکھیں ہر بات میں یہ جھوٹ بولتے ہیں. اسکولوں کی یہ صورتحال ہے کہ انہوں نے یہ کہتے ہیں اتنے اسکول اپ گریڈ کر دیے, 3 سال میں انہوں نے ایک ٹیچر بھرتی نہیں کیا. ایک ٹیچر, یہ محکمہ تعلیم کو بہتری کی بات کرتے تھے, جن کو انہوں نے اپ گریڈ کیا ہے کوئی انفراسٹرکچر نہیں دیا, کوئی ٹیچر نہیں دیا, صرف کاغذوں میں ان کو اپ گریڈ کر دیا ہے. اس طرح تو اپ گریڈ کرنے کو آپ ہر چیز اپ گریڈ کر دیں جس میں نہ ٹیچر ہو نہ انفراسٹرکچر ہو, اس کی اپ گریڈیشن کا کیا تک بنتا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ یہ جھوٹ پہ جھوٹ بولتے ہیں. یہ دیکھیں نا, سب سے بڑی بات یہ ان کی پرفارمنس جو تھی وہ اس کا پتہ چلا جب یہ بلدیات یہ اپنا بائی الیکشن ہوئے, اس میں انتخابات میں آپ نے دیکھا کہ 12 میں سے 11 سیٹیں یہ ہارے.
पंजाब से हारे, KPK से हारे, कराची में भी इनको कराची की आवाम ने किक आउट किया और छठे नंबर पर आए। ठीक है, लेकिन आपने अली गौर बलोच साहब आपने जो बात की है कि कराची जाने की और कराची जलसे में आपको PTI की हुकूमत की परफॉर्मेंस की बजाय पीपल्स पार्टी की हुकूमत के ऊपर, आप सूबे की हुकूमत की परफॉर्मेंस के ऊपर वाइट पेपर जारी करें तो मेरा ख्याल में कि वहाँ के कराची के आवाम जो आपके जलसे में आएंगे वो भी खुश हो जाएंगे। यहाँ पे ब्रेक शामिल करनी है, नदीम कुरैशी साहब को ऐड करेंगे, एक ब्रेक के बाद की पहुंचे। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं हुकूमत की परफॉर्मेंस के हवाले से। तो हुकूमत की परफॉर्मेंस में एक अहम नुक्ता ये भी है कि इमरान खान साहब ये कहते थे कि वो IMF के पास नहीं जाएंगे, मुल्क को कर्ज़ों की दलदल से निकालेंगे। आज एहसन इकबाल साहब ये कह रहे हैं कि उतना तो PMLN ने कर्जा 5 सालों में नहीं लिया जितना PTI की हुकूमत ने 3 सालों में लिया, और हमने जो 5 सालों में लिया वो CPEC मोटरवेज बनाए, लेकिन इस हुकूमत ने अपनी नाहली छुपाने के लिए वो लगा दिए। तो यहाँ पे नदीम कुरैशी साहब आप बताइए कि इतना कर्जा लेकर हुकूमत क्या कर रही है? देखिए आलिया, आपने 7 मिनट दिए हैं बातिल शिकन खिताब के लिए अली गौर बलोच को, मुझे भी 2 मिनट दीजिएगा। जी जी जरूर। पहली बात तो ये है, मैं आपकी सवाल का बाद में जवाब दूंगा। आपने अली गौर बलोच साहब का सुना कि इन्होंने बड़ा तारीखी खिताब किया। इन्होंने रिंग रोड मंसूबे में कहा जी फलां का नाम आया, फलां का नाम आया, फलां का नाम आया। मेरे भाई, रिंग रोड मंसूबा अभी पाया तकमील तक नहीं पहुंचा, सिर्फ खबरें आई और इमरान खान साहब ने खुद एक्शन लिया। चंद किलोमीटर के रिंग रोड के नक्शे की तब्दीली में जो अरबों रुपए के फ्रॉड करने की कोशिश की जानी थी उसका एक्शन लिया। आपके दौर में तो जो लाखों किलोमीटर आपने सड़कें बनाई हैं कागजों में, आपने जो कौम का हजर किया है 90 से लेकर 93 और 7 की सारी कमीशनें जो बैरून मुल्क शिफ्ट होती रही, कौम उसका हिसाब आपसे मांगती है। दूसरा, आपने इनसे कहा जी व्हाइट पेपर आप शाया क्यों नहीं किया आपने? हुजूर, इनको व्हाइट पेपर का अंदाजा नहीं है, इनसे आप व्हाइट कॉलर क्राइम का पूछें, ये वो बताएंगे, ये उसके एक्सपर्ट हैं। तीसरा, आपने फरमाया कि जी एहसन इकबाल साहब, ये एहसन इकबाल वही कैरेक्टर है PMLN का जिनकी फैमिली के 8-9 मेंबर कुलीदी ओतों पे फाइज थे। नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स से लेके मुख्तलिफ जगहों पर, कहीं इनके भाई, कहीं इनके ब्रदर इन लॉ, कहीं और फैमिली मेंबर। और लेकिन सर साबित नहीं हुआ नदीम कुरैशी साहब आज तक। ये भी सच है, ये भी सच है कि आप नैब से पूछ लें कि जिन PMLN के लीडर्स को आपने पकड़ा है और जिनके खिलाफ आपने एक्शन लिया है, जिनकी फाइल्स बनी हैं, कितने साबित हुए हैं और कितनों से आपने रिकवर किया है। ये जो आप कह रहे हैं ना प्राइम मिनिस्टर साहब 400-500 अरब रिकवर किए हैं नैब में, उसमें बता दें PMLN से कितने अरब लिए? देखिए, ये स्पेसिफिकली इस पे एक प्रोग्राम रख ले। मैं आपको एक चीज बताऊंगा। मैं समझता था कि अपोजिशन प्राइम मिनिस्टर ने जो अपनी 3 साल कारकर्दगी का एक नई रीत डाली है इस मुल्क में कि प्राइम मिनिस्टर खड़ा होकर पूरी पाकिस्तान को बता रहा है कि जी हमने 3 साल में ये किया। अपोजिशन को चाहिए था उनके स्टैटिस्टिक्स को चैलेंज करती, उनके फिगर्स को चैलेंज करती। अगर 519 अरब रुपए नैब ने रिकवर किए हैं, इसी मुल्क के व्हाइट कॉलर क्रिमिनल से रिकवर किए हैं, इसी मुल्क के उस पर बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे जो माफियाज हैं। देखिए, मैं आपको कर्ज कर दूं, मैं पहले आपको एहसन इकबाल की बात का जवाब दूं। एहसन इकबाल उन 25-30 खानदानों में से एक फैमिली मेंबर है, एक शख्स है जिनकी पूरी फैमिली PMLN के दौर में गवर्नमेंट के क्लीजी ओतों पर फाइल थी। इन्होंने कहा जी हमारे दौर से ज्यादा लोन लिया। बिल्कुल, आप लोन अगर लिया, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने, आपकी शाही खर्चियां, आपने जो माले मुफ्त दिले बेरहम समझकर इस मुल्क के वसाइल पर जो कुछ किया, मैं वो सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता, अली गौर बलोच को गुस्सा आएगा, वो लोन उतारने के लिए लिया। आप जब इस मुल्क से गए थे तो पाकिस्तान के $100 बिलियन के असासे नहीं थे। आप जब इस मुल्क से आपकी गवर्नमेंट गई थी तो पंजाब जैसा सूबा जिसके आप खादिम हालत है, 80 अरब रुपए का ओवरड्राफ्ट था। हमसे पूछे ना जो लोग गवर्नमेंट में है, आपने क्या किया इस मुल्क के साथ, आपने इस मुल्क के इदारों के साथ क्या किया? आपने लाहौर शहर को 250 अरब की वो ऑरेंज ट्रेन दी, बजाय आप इसके न्यू हॉस्पिटल को, गंगाराम हॉस्पिटल को, यहाँ के किडनी सेंटर्स को अपग्रेड करते, वो ऑरेंज ट्रेन दी जिसका पंजाब के लोग आने वाले 20 साल तक कर्ज उतारेंगे, जिसकी आमदन 2 करोड़ महाना और अखराजात 10 करोड़ महाना है। आपने सारी कॉस्मेटिक डेवलपमेंट की। एहसन इकबाल साहब, जो कुछ आप इस कौम के साथ करके गए हैं, कौम आपसे रिजल्ट दे रही है। अली गौर बलोच फरमाते हैं ये इलेक्शन में लोगों ने वोट नहीं दिया। वो ये इलेक्शन कमीशन जो कश्मीर में इलेक्शन करवाता है और इनको वहां शिकस्त फाश होती है, गिलगित बल्तिस्तान में इनकी जमानतें जब्त होती है,
सियालकोट इलेक्शन ये हारते हैं तो ये फौरन धांधली का इल्जाम लगाते हैं। मतलब इनका कॉल कुछ और है, इनका फेल कुछ और है। इनकी मर्जी के नताइज आ जाए तो बल्ले बल्ले, इनकी मर्जी के खिलाफ नताइज आ जाए, इनके पास बड़ा अच्छा ग्राउंड है। ये फौज पे इल्जाम, अदलिया पे इल्जाम, मीडिया पे इल्जाम, हुकूमत पे इल्जाम। मैं समझता हूँ पाकिस्तानी कौम जिन चैलेंजेस का सामना कर रही है, अपने अजीम वजीर आजम की क़यादत में जिन मुश्किलात का सामना कर रही है, इंशाल्लाह लॉन्ग टर्म बेसिस पर पाकिस्तान को रन किया जा रहा है। किसी को नहीं पता, किसी से पूछे ना कि आज पाकिस्तान का टेक्सटाइल ओनर क्या राय रखता है गवर्नमेंट के बारे में, आज पाकिस्तान का वो ट्रेडर, वो काश्तकार क्या राय रखता है जो 5 साल पहले अपने बिजनेस समेट कर बांग्लादेश और दुबई जा रहा था। इनसे पूछ, इनको क्या मालूम, इनके पास तो एक मकबूल नारा है, एक मकबूल नारा, महंगाई हो गई जी। इनसे पूछे भाई 13 अरब रुपए का एडिबल ऑयल इंपोर्ट होता है पाकिस्तान में बनते हैं खुर्दनी तेल, पेट्रोलियम मसनूआत पाकिस्तान में बनती हैं, केमिकल, हाँ वो फार्मास्यूटिकल का है, हाँ वो पेस्टिसाइड का है, हाँ वो वेटरनरी मेडिसिन का है, वो पाकिस्तान में बनते हैं। आपने 35 साल के इक़्तिदार में इस मुल्क को इस काबिल किया कि इस मुल्क की जरूरियात की चीजें इस मुल्क में बन सके। आपने इस मुल्क को एडिक्शन दी, आपने सर आपने भी आके मैन्युफैक्चरिंग की बजाय आपने भी आके लैंड जो माफिया है और आपने इसमें रियल स्टेट में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया और तमाम जो कारोबार हैं वो रियल स्टेट की तरफ चले गए, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगी। लेकिन ये तो सवाल है कि चलें अगर ऐसी बात है तो मैं चाहूँगी कि मियाँ हबीब साहब आप ये बताइए कि क्या फिर नेक्स्ट इलेक्शन, जो कि अर्ली इलेक्शन के बारे में भी लोग सोच रहे हैं और ऐसा लगता है कि शायद अर्ली इलेक्शन भी हो जाए, पीटीआई खुद कॉल कर दे, या 2023 के भी इलेक्शन है तो पीटीआई 3 सालों में इतना कर चुकी है और अब बाकी जो नहीं किया वो आप कर लेगी कि नेक्स्ट इलेक्शन में जाएगी, आवाम को बताएगी कि ये देखें ये हमने परफॉर्म किया और यहाँ पे जब पंजाब में कोलेशन पे चल रहे हैं आगे चलकर 2/3 मेजॉरिटी के साथ आएंगे। आलिया, मैं पाकिस्तान की सियासत को बड़े करीब से जानता हूँ और इलेक्शन स्टंट भी बड़े अच्छे तरीके से जानता हूँ। असल में जो हुकूमतें होती हैं ना वो आखिरी 2 साल में ही सारे तरक्याती काम कराते हैं। उनका मुतमय नज़र ये होता है कि अगर पहले हम करवा लें तो लोग भूल जाते हैं इलेक्शन के करीब आने तक कि ये काम इन्होंने करवाए थे कि नहीं। तो वो जो काम नज़र आ रहे होते हैं ना उस वक्त हो रहे होते हैं, लोग उनको कहते हैं अच्छा ये काम करवाएं, तो वो आखिरी 2 साल जो होते हैं ना वो भरपूर तरीके से तरक्याती कामों पर तवज्जो दी जाती है। तो मेरा ख्याल है पीटीआई की हुकूमत ने भी यही कुलिया जो है वो इख्तियार किया और उन्होंने कहा कि जो आखिरी 2 साल होंगे उनमें हम भरपूर तरीके से आवाम की गलियाँ मल्ले, ये वो छोटे मोटे जो बाकी के काम हैं, जिस तरह मसला लाहौर में जो है कई जो है अंडर पासिस बन रहे हैं नए और कई दूसरे मनसूबे जो हैं, तो ये दिखाने के लिए जो होती है ना वो आखिरी वक्त होता है। एक दूसरा जो है ना पाकिस्तान की सियासत में एक बहुत बड़ी तब्दीली ये आई है कि इस गवर्नमेंट ने और ख़ास करके पीटीआई ने ये दोनों जमातों पर एक बहुत बड़ा जो एक धब्बा लगा दिया है ना करप्शन का, और वो उसमें रोज़े अव्वल से लेकर आज तक वो एक ही डंडोरा पीट रहे हैं कि ये करप्ट है करप्ट है करप्ट है। अब पाकिस्तान का सियासी निज़ाम जो है ना वो उसमें और वोटर के ज़हन में ये बात डाल दी गई है कि ये दोनों जमातें करप्ट थी, इन्होंने इतना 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 मुल्क को लूटा। वो एक अलहदा बात है कि उनसे कोई रिकवरी कर सके हैं या नहीं कर सके और अभी तक वो साबित कर सके हैं या नहीं कर सके। बिल्कुल पाकिस्तान का एक बयानिया दे दिया और उससे अपोजिशन की जान नहीं छूट रही। एक दूसरा देखें कि ये अपोजिशन जो थी बिल्कुल मुझे आज जो है वो बहुत पीछे जाती हुई नजर आ रही है। ये उस वक्त तक जो थी जब तक ये जलसे जुलूस कर रहे थे पीडीएम के जेर एहतमाम और एक एग्रेसिव सियासत कर रही थी। कराची में मैं आपको बताऊं, कराची में जो जलसा करने जा रहे हैं ना वो वफाकी हुकूमत के खिलाफ नहीं है, वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ है। वो जो है मौलाना फजलुर रहमान और मुस्लिम लीग नून जो है ना वो अपना ग्रज निकाल रही है कि वो वहाँ कराची में जलसा करके कि पीपल्स पार्टी ने हमारे साथ हाथ किया। वो अंदर के जख्म है जो वो बाहर निकालने की कोशिश कर रही है। हुकूमत को इस वक्त अपोजिशन से कोई थ्रेट नहीं है। जो अगर अपोजिशन को हुकूमत को थ्रेट होता तो फिर ये जो है आज हुकूमत इतना आसानी के साथ ये सारा कुछ ना कर रही है। वो हो गए सुखी। तो मुझे नहीं लगता कि कबल अज वक्त इलेक्शन की कोई गुंजाइश है। वो अपना वक्त पूरा करेंगे, वो एक एक दिन अपना पूरा करेंगे और वक्त पर इलेक्शन करवाएंगे। और अगर मुस्लिम लीग नून का यही बयानिया रहा जो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ है तो ये इनको ले डूबेगा। अलबत्ता कहते हैं इससे फायदा हुआ, नहीं इससे कोई फायदा हुआ।
یہ اس سے فائدہ انہیں ہوا ہے ضمنی الیکشن تک، لیکن اس کے بعد آزاد کشمیر کے الیکشن میں اور سیالکوٹ کے الیکشن میں آج بالکل بدل گئے ہیں. اور اگر یہ لیکن وہاں پر بھی تو دیکھیں نا اب شہباز شریف صاحب کہیں نہ کہیں نیگوسیشن. ہاں نہیں، یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ اگر شہباز شریف صاحب کوئی مفاہمت کروانے میں کامیاب ہو گیا، کوئی میاں نواز شریف صاحب کو خاموش کروا کے کوئی اپنا بیانیہ کامیاب کروانے میں وہ کامیاب ہوتے ہیں، مفاہمت کا بیانیہ، تو پھر اس کو کوئی تبدیلی آ سکتی ہے. ورنہ اس حالت میں نہیں. لاسٹ کومنٹ کر دیجئے گا کہ کمزور اپوزیشن کے ساتھ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں؟ پی ڈی ایم بنائیں، اس میں ناکام رہے، پھر اپوزیشن ایز اے اپوزیشن حکومت کے خلاف کوئی چارج شیٹ نہیں دے سکتے، کوئی احتجاج کامیاب نہیں کروا سکتے، تو پھر کیسے ایز اے اپوزیشن آپ جسٹیفائی کرتے؟ یہ اسٹرانگ اپوزیشن تھی اور بڑے جلسے ہی تھے کہ جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ ضمنی انتخابات میں 12 میں سے 11 سیٹیں یہ ہارے، اور پھر جو یہ کشمیر کا حوالہ دے رہے تھے، انہوں نے دوبارہ وہی آر ٹی ایس سسٹم میں جس طرح 2018 میں انہوں نے ووٹ چوری کیے، کشمیر میں بھی 5 لاکھ ووٹ مسلم لیگ نون کو ملے. یہ میاں نواز شریف اور مریم نواز کے بیانیے کی کامیابی ہے. اور ادھر بھی پھر آخر الٹیمیٹلی ان کو ووٹ چوری کرنے پڑے اور چوری کے ذریعے جیتے سیالکوٹ میں اور آزاد کشمیر میں، چونکہ انہوں نے دیکھا کہ اگر ہم ووٹ چوری نہیں کرتے تو پھر ہمیں وہی شکست فاش ہوگی جو پرویز خٹک کے جس طرح سے حلقے میں ہوئی تھی. یہ بات کرتے مقصد یہ ہے، ان کا ایک ہی طریقہ ہے کہ وچو کھائی جاؤ تے اتو رولا پائی جاؤ. یہ اندر سے کھائی جا رہے ہیں دونوں ہاتھوں سے پاکستان کو. جی ٹھیک ہے ندیم قریشی صاحب، لاسٹ کومنٹ آپ بھی کر دیجئے، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. جی ندیم قریشی صاحب. دیکھیں میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر عمران خان نے ایک نیا ویژن دیا لوگوں کو، پاکستانی عوام کے سامنے خود کو پیش کیا، جو بڑے بڑے چیلنجز ہیں ان کا بتایا قوم کو ایک بات پہ لیا، اس قوم کو عادی کیا سچ سننے کا. کوئی ایک بات مشکل سے مشکل بات بھی قوم سے نہیں چھپائی. مجھے امید ہے کہ پاکستانی قوم اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑی ہے. پاکستانی قوم یہ چاہتی ہے، اگر ذوالفقار علی بھٹو نے یہ کہا تھا کہ ہم گھاس کھائیں گے، ایٹم بم بنائیں گے، تو یہ قوم اس عارضی مہنگائی کو بھی برداشت کرے گی، لیکن عمران خان کی لیڈرشپ پہ ان مشکلات سے پاکستان کو نکالیں گے. یہ عارضی مہنگائی جو ہے لوگوں کی عادت نہ بن جائے نا، یہ عارضی مہنگائی جو ہے وہ لوگوں کی عادت نہ بن جائے. ناظرین، حکومت کی پرفارمنس ظاہر ہے کہ اگر عام لفظوں میں جانچنی ہو تو وہ صرف اور صرف جو کہ آپ کے شہری ہیں، جو کہ آپ کے لوگ ہیں، ان کی طرز زندگی کو دیکھ کر جانچا جا سکتا ہے. لیکن ایک معیشت بھی ہے، ایک لارجر اسپیکٹس میں بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ وہاں پہ کیا تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں، جو کہ پاکستان کے سسٹم میں بہت ساری خامیاں ہیں جن کو کور کرنے کی ضرورت ہے، جس کے اوپر کام ہونا چاہیے. کچھ کیا گیا ہے، اب کچھ کرنے کی اب ضرورت ہے، جس کو آگے پی ٹی آئی کی حکومت اپنے نیکسٹ الیکشن میں کیش کروا سکتی ہے. اب تو یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو چاہیے کہ وہ نیکسٹ الیکشن کی تیاری کے ساتھ ساتھ اپنی پرفارمنس کو مزید تیز کر دے. آج کے اس پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت. اللہ.